لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر. अस्सलाम वालेकुम। बाज़ार में जाते हुए या राह चलते हुए या कहीं पर भी कोई किसी को लड़की अगर या कोई लेडी नज़र आए तो मर्द अमूमन उसका जायज़ा लेते हैं, और कुछ ऐसे मर्द भी होते हैं जो अपनी गंदी नज़रों से भरपूर यानी जायज़ा लेते हैं और उनकी आंखों में जैसे एक्स रेस फिट होते हैं। तो ये बेशर्मी बेहयाई आंखों में और औरतों को लड़कियों को वॉच करना ये हमारे माशरे में बहुत कॉमन हो चुका है। अफसोस की बात है। तो अगर हम कुरान पाक से रुजू करें सूरह नूर की आयत 30 में अगर हम देखें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ताला क्या कहते हैं कि कुल लिल मुमिनीना, यानी आप फरमा दीजिए कि मोमिन मर्दों से यगुद्दू यानी नीचे रखें मिन मिन अबसारिहिम अपनी निगाहों को, व यहफज़ू और हिफाजत करें फुरूजहुम यानी अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। तो और जो कुछ वो करते हैं अल्लाह ताला से बाखबर रहता है। और इससे अगली आयत में आप देखें कि औरतों से भी कहा गया है, मोमिन औरतों से, कि अपनी निगाहें बचा के रखें, शर्मगाहों की हिफाजत करें, बनाव सिंगार ना दिखाएं। तो अब सोचने की बात यह है कि पहले सबसे पहले मर्दों को यानी मोमिन मर्दों को कहा गया, और मोमिन मर्दों की निशानी क्या है कि वो ईमान वाले होते हैं, तकवे वाले होते हैं, उनमें अल्लाह का खौफ होता है उनके दिलों में। और मोमिनों की सबसे बड़ी सिफत क्या बताई गई है कि पाकदामनी शर्म हया। तो सूरह मोमिनून में अगर आप देखें आयत 5 में कि वल्लज़ीना हुम लिफुरूजिहिम हाफिजून, यानी क्या मतलब है कि वो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं। और निगाहें नीचे रखने के लिए जो वर्ड यहाँ यूज़ हुआ है अगर आप गौर करें, या गुद्दू यानी क्या मतलब है कि यानी वो मर्द नीचे रखें निगाहें। अब ये लफ्ज़ जो है, जो असल इसका मादा है वो आप देखें गाइन दुआद है, गद्दा या गुद्दू और गद्दन, यानी कि मतलब क्या है कि किसी चीज़ को कम करना, घटाना या पस्त करना। तो मतलब क्या हुआ कि अपनी आंखों को पस्त कर दें, डाउन कर दें, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हर वक्त नीचे देखना है, या बल्कि पूरी निगाहें भर के ऊपर देखना भी नहीं है, या अपनी आंखों को आज़ाद छोड़ देना, ऐसा भी नहीं है। मतलब यह है कि नज़र को बचाना, यानी जिस शय को आपने देखना मुनासिब नहीं है उसको ना देखा जाए, यानी अपनी निगाहों की हिफाजत की जाए। दूसरी चीज़ ये कि अल्लाह ताला का मकसद ये नहीं है कि किसी चीज़ को, किसी शय को नज़र भर के भी ना देखा जाए, बल्कि ये मतलब ये है कि ख़ास मौक़ों पर ये पाबंदी आयद होती है। जैसे कि इस आयत में कहा गया कि मर्द जो मोमिन हैं उनको कहा गया औरतों को नहीं देखें, या फहश या मनाजिर इस तरह की चीज़ें। अब बाज़ औक़ात इंसान की नज़र पड़ जाती है और इंसान बेबस हो जाता है, तो ये एक नॉर्मल बात है। अब दूसरी बात इसी आयत में जो है कहा गई कि शर्मगाहों की हिफाजत करना, यानी अब शर्मगाहों की हिफाजत क्या है, लेकिन वर्ड क्या है, फुरूज का वर्ड है, यानी कि फ़ा रा और जीम जो है ये क्या है, ये नॉर्मली इसका मतलब बनता है कि दरार डालना या शिगाफ डालना सेंस में आता है, लेकिन ये शर्मगाहों के सेंस में भी यूज़ होता है। तो अब शर्मगाहों की हिफाजत यानी ऐसे अपनी बॉडी को कवर करें, जिस्म को ऐसा लिबास पहने, ऐसे ढांपें, उसको कवर करें कि पाक साफ़ रखें, पाकीज़ा हालत में रहें, कि यानी कि अपनी हिफाजत करें शर्मगाहों की। तो ये बहुत ही गहरे मीनिंग है इसके। तो अब हम बात कर रहे थे कि जो काम स्टार्ट होता है इंसान की जो बुराई की तरफ जाने का, वो निगाहों से यानी कि स्टार्ट होता है, यानी हराम कामों की तरफ। तो आप देखें कि बहुत सारे हराम काम हैं, शरीयत के मुताबिक सब मना हैं, लेकिन अगर दुनियावी पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इन हराम कामों में एक कशिश, अट्रैक्शन, एक रग़बत, एक खूबसूरती भी है, और तस्कीन शामिल होती है। फिर शैतान और उसकी टीम जो है इन हराम कामों को और ज़्यादा उनकी नशोनुमा ग्रोथ करते हैं, पब्लिसिटी करते हैं, और उसको मज़य्यन करके खूबसूरत ज़ीनत वाले बनाते हैं, ताकि उनमें एक निखार, एक खूबसूरती नज़र आए। तो इन इन हराम कामों में देखें, बहुत सारे कामों में जो सबसे टॉप पे जो है वो ज़िना है। यानी कि अब ज़िना को अगर हम समझें तो इसका स्टार्टिंग पॉइंट मैंने बताया कि ये आँखों से स्टार्ट हो रहा है, यानी कि, लेकिन इस कॉन्सेप्ट को, आँखों के कॉन्सेप्ट को पहले हम ज़रा मज़ीद समझते हैं कि एक नज़र किसी पे पड़ जाना या दिखना किसी नामहरम पे, लड़की पे या औरत पे, अक्सर ऐसा हो जाता है आप ना चाहते हुए भी। लेकिन एक मोमिन के लिए हलाल नहीं है कि वो अपनी बीवी या अपने महरम औरतों के अलावा किसी दूसरी को निगाह भर के भी देखे। तो अगर किसी पर अचानक नज़र पड़ जाए तो वो तो माफ़ है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि एक दफ़ा नज़र पड़ जाए और आप उसको लॉन्ग स्टे करें इसको, यानी, और या फिर बार बार उसको देखते रहें। तो ये इस सेंस में ऐसे लोगों को नज़रबाज या ताड़ना कहते हैं, यानी आंख बचा के देखने वाले लोग। तो अब निगाहों से चूँकि स्टार्ट होता है सारा काम, तो इस वजह से जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद भी है कि इंसान जो है अपने तमाम हवास जो है, सेंस है, उनसे ज़िना करता है। यानी क्या मतलब है, सबसे पहले स्टार्टिंग होता है देखने से, आँखों का। अब देखें का क्यों है, देखें आप हर जगह, आप इवन शायरी किताबों में देखें कि तेज़ निगाहें या निगाहों के तीर जो होते हैं दिलों में उतर जाना, इस तरह के शायर और शेरी पोइट्री वगैरह देखें आप। फिर निगाहों से मैसेंजर करना, यानी निगाहों से आपने
अल्फाज को अदा करना या गंदी नज़रों से देखना या इस तरह की बहुत सारी, तो ये निगाहों जो आपकी आंखें हैं बेसिकली यहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट होता है ये जिना की तरफ जाना। फिर लगावट से बात करना, फिर आवाज़ कानों में रस घोलने वाली या लोच के अंदाज में बात करना औरतों मर्दों का, हाथ लगाना, फिर नाजायज़ तरीके से उस मकसद के लिए आगे बढ़ना, यानी हाथों पैरों का इस्तेमाल करना। तो यानी क्या मतलब हुआ कि आप एक्चुअली स्टार्ट आंखों से कर रहे हैं और टूवर्ड्स आप जा रहे हैं उस जिना की तरफ, फिर आखिर में तमाम हुज्जतें पूरी हो जाती हैं तो आप इंसान शर्म गाँव का फिर जिना करता है। यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि रास्तों में बैठना, बाज़ारों में, मार्केट्स में नज़रबाजी करना, ताड़ना ऐसे लोगों का, ये यही एक मकसद होता है और कोई मकसद नहीं होता। तो अब चूंकि बात क्लियर है कुरान पाक से कि अल्लाह ताला सब कुछ देख रहे हैं, सूरह मोमिन यानी गाफिर में क्या है, आयत 19 में, यालमू खाइनतल आयुनी वमा तुख्फी सुदूर, यानी कि अल्लाह ताला आंखों की खयानत और उन बातों को जानता है जिन्हें सीने में छुपाए हुए हैं। अब ये बात समझे कि अल्लाह ताला के इल्म में हर चीज़ है, यानी कि उसका इल्म मुहीत है हर चीज़ पे, कोई चीज़ से मख्फी या छुपी नहीं। तो वो आंखों की खयानत भी, दिलों के भेद भी सब जानता है। अब और रीज़न क्या है कि ताकि लोग तकवा हासिल करें, अमल साले करें और सीधे हों। अब आंखों की खयानत, इसको ज़रा समझते हैं क्या है। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से क्या है रिवायत कि एक आदमी किसी के घर जाए और वहाँ कोई खूबसूरत औरत हो और वो लोगों की आंखों से बच कर उसको बार बार देखे, छुपा के देखे, यानी कि जब लोग बिज़ी हों, और वो ख्वाहिश करे दिल में कि काश वो इस औरत की शर्मगाहें भी देख ले। तो अल्लाह ताला फिर कहते हैं कि मैं आंखों की खयानत को जानता हूँ और दिलों का भेद जानता हूँ। तो यहाँ से देखें ज़िना की स्टार्टिंग होती है। अब हम ज़िना को समझते हैं, ज़िना है क्या। तो शरई तौर पर अगर देखें, अखलाकी हदूद जो हैं यानी कि जो शरई हैं, उनको तोड़ते हुए अगर एक मर्द औरत जो है आपस में फ़िज़िकल रिलेशनशिप, ताल्लुकात बना लें तस्कीन के लिए, एक दूसरे के लिए, एंजॉयमेंट के लिए, तो इसको अज़िना कुरान पाक की ज़बान में कहा जाता है। बड़ा गुनाह कबीरा है, फ़ेल कबीह है, हराम अमल है। बात यह है कि अल्लाह ताला ने जो सिस्टम बनाया है इस कायनात में, दुनिया में, कि हर चीज़ के जोड़े हैं, ज़ौजेन हैं और एक दूसरे के अट्रैक्शन का कानून है। तो अब मर्द औरत का भी अल्लाह ताला ने ऐसे ही सिस्टम बनाया है। काम अल्लाह ताला ने मर्द औरत का क्यों बनाया है कि इन दोनों की आपस में एक मोहब्बत, एक रग़बत है, एक उल्फ़त है, एक फैमिली के लिए बनाना, और इसको निकाह के ज़रिए एक जायज़ तरीके से रज़ामंदी से कबूल करके फैमिली बनाने के लिए, नस्ल बढ़ाने के लिए, ये असल मसलहतें, रीज़न है इसके पीछे। लेकिन जब इंसान इन सब चीज़ों को साइड में कर देता है तो वो निकाह के बजाय अगर वो इसी काम को जो है, जो अल्लाह ताला ने सिस्टम बनाया है, उसको एक नाजायज़ तरीके से, हराम तरीके से पूरा करता है, तो वो ज़िना कहलाता है। यानी एक सब सीवियर और संगीन जुर्म है जिसके असरात देखें आप, इसके इफ़ेक्ट्स जो हैं इंसान की पर्सनल लाइफ से लेके पूरे माशरे में फैल जाते हैं और फैमिलियों में, यानी कि ब्रोकन हो जाती हैं फैमिलियाँ। ये देखिए गुनाह कबीरा जो बड़े हैं उनमें से सबसे बड़ा, उनके अंदर भी ये अकबरुल कबायर यानी कि इकोनॉमिक बड़ा गुनाह कहा गया है, क्योंकि सिस्टम पूरा तबाह हो जाता है फैमिली का और माशरे का। सूरह बनी इसराइल में आयत 32 में देखें अगर हम, तो वला तक़रबुज़ ज़िना, यानी कि ना जाओ तुम करीब उसके ज़िना के, यानी कि, और इन्नहु बेशक काना है, यानी फ़ाहिशात, अब क्या है, बेहयाई जो है वो साआ सबीला, यानी कि बहुत बुरा रास्ता है। तो मादा काफ रा बा है, यानी कि करीब आना, तकरबू के सेंस में। और दूसरा जो यहाँ वर्ड है वो अल्फाहशा है, यानी मतलब है कि ये बहुत वसी और सिवियर वर्ड है, यानी कि जिनाकारी है, इसमें लवातत है, यानी मर्दों का करना, इसमें हर चीज़ आ जाती है, बेराह रवी आ जाती है, अखलाकी बुराइयाँ आ जाती हैं, फहश चीज़ें आ जाती हैं, खुलम खुला ओपनली। तो ये मादा फ़ा हाशिम का बात करुमा से जब आता है, फ़ाहुशा यफ़हुशु फ़हशन, बेहयाई के सेंस में। तो अब बात आ गई कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि आप इसके करीब तक ना जाओ, यानी करना तो दूर की बात है ज़िना, इसके करीब मत जाओ, फटको भी नहीं। इसका मतलब क्या हुआ कि ये ऐसा नापसंदीदा अमल या गुनाह है कि इंसान, इवन उसका दिमाग, अकल, लेकिन सब कुछ उसको बता भी रही होती है कि ये गलत है, लेकिन वो चूँकि लज़्ज़त और कशिश होती है बेहयाई के अंदर शैतान ने, तो आप उसकी तरफ बढ़ते हैं जब अगर आप सिराते मुस्तकीम पर नहीं है। यानी अब रास्ता क्या बनता है इसका, हर वो काम, हर वो हरकत जो टूवर्ड्स फहाशी, ज़िना की तरफ जाए, उससे इंसान को बचने को कहा गया है। यानी कि आप देखें आजकल के दौर में सोशल मीडिया, टीवी, फिल्में, ड्रामे, मोबाइल, वेबसाइट्स, वैरायटी ऑफ चीज़ें, असबाब हैं, वसाइल हैं, ऐसी चीज़ें हराम हैं आपके आसपास नज़र आती हैं जो आपको उस रास्ते पर लेके जाती हैं टूवर्ड्स बाज़ारों में, मार्केट में जाना, औरतों को देखना। तो आप देखें कि ये क्या है, ये वही रास्ते हैं जो टूवर्ड्स ज़िना की तरफ जाते हैं, जहाँ पर आपको असल में बुरे और हराम फ़ेल के लिए आप उसकी जस्तजू में लगे हुए होते हैं, अगर आप सही मोमिन नहीं है। यहाँ बात समझने की, ये तमाम ये रिसोर्सेज, ज़राए जो हैं, ये इंसान की ज़रूरत भी हैं, काम भी आते हैं, लेकिन अब डिपेंड करता है कि आप किस तरह से इनको इस्तेमाल करते हैं, कैसे आप अपने आप को पाक दामन रखते हैं। तो कुरान पाक में मुख्तलिफ आयात में मोमिन मर्द और औरत की देखें अहम सिफत जो है पाक दामनी ही है। ये इफ़्फ़त और पाक दामनी जो है ईमान का एक जुज़ हिस्सा है।
اور اگر شرم و حیا عفت پاک دامنی جو ہے انسان کے اندر سے نکل جائے تو کہتے ہیں کہ ایمان بھی ختم ہو جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک مومن مرد عورت جو ہے اپنے نفس کے غلام نہیں بنتے، بلکہ وہ اپنی نفسانی خواہشات کو کنٹرول میں رکھتے ہیں۔ سورہ فرقان آیت 68 میں بھی یہی ہے کہ مومن زنا نہیں کرتے۔ دوسری طرف قرآن پاک میں بہت ساری اگزامپلز بھی ہیں، حضرت یوسف علیہ السلام کی اگزامپل دیکھیں کہ کتنی خوبصورت پاک دامنی کی مثال ہے۔ پھر ایک اور حدیث آپ دیکھیں کہ جس میں قیامت کے روز جب سورج جو ہے سوا نیزے پہ ہوگا تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس شخص کو جو کہ جس کو ایک عورت نے جو نسب والی عورت ہوگی اور خوبصورت بیوٹیفل ہوگی، یعنی کہ وہ رجل دا تم راتن ذات منصب و جمال فقال انی اخاف اللہ، یعنی کہ وہ کہے گا کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں، اور وہ اس سے بھاگے گا تو اس کو تعالیٰ عرش کے سائے تلے جگہ دیں گے۔ اتنی ویلیو اس کی دیکھیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ کہ اس گناہ سے بچنے کے لیے بہت زیادہ سختی کی گئی ہے اور اس کی سزائیں بہت زیادہ سخت ہیں۔ اب بات سمجھ میں آنے والی ہے کہ زنا انسان کرتا کیوں ہے، کیوں مائل ہوتا ہے، راغب کیوں ہوتا ہے؟ تو ایک سب سے بڑی اہم انسان کی ایمان کی کمزوری ہے، بری صحبت ہے، دوستی ہے، بد نظری یعنی نظر بازی جسے کہتے ہیں، اور فحش برے خیالات ہیں، سب چیزیں آ جاتی ہیں۔ لیکن سب سے اہم بات یہ کہ اگر انسان زنا کرتا ہے تو اخلاقی طور پہ پہلے ہی وہ آلریڈی گناہوں کی دلدل میں جا رہا ہوتا ہے، کیونکہ وہ تمام تر شر اور بیڈ چیزیں، حرام کام، گناہ کرتا ہوا آ رہا ہوتا ہے۔ چھوٹی موٹی برائیاں تو لوگوں کے ساتھ حسن سلوک یا نہیں کرتا، عبادات نہ کرنا اور روزے اور ان سب چیزوں کو دکھاوے کے طور پہ کرنا اگر کرتا ہے تو یہ بات رکھیں کہ زنا کرنے والا، یاد رکھیں کہ زنا کرنے والا جو عادتاً جو ہے وہ نفس کا یعنی مجبور ہو جاتا ہے، غلام بن جاتا ہے بیسیکلی، اور وہ ہر دوسری عورت کو جو ہے وہ اسی نگاہ سے دیکھتا ہے کہ جیسے اس کی ڈیمانڈ طلب ہے۔ اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ زنا کرنے کے لیے بہت سارے لوگ جو ہیں باقاعدہ اہتمام کرتے ہیں، پلاننگ کرتے ہیں، آپ دیکھیں بندوبست کرتے ہیں، آرگنائز کرتے ہیں سارے اسباب، اور ایسا یعنی کہ دیکھیں یہ بہت کم ہوتا ہے کہ کوئی اتفاق سے، کوئی اچانک سے سڈنلی کوئی کسی سے زنا ہو جائے، کیونکہ یہ ایسا ہے کہ پری پلان ہوتا ہے، سوچ سمجھ کے ہوتا ہے، آپ پلاننگ کرتے ہیں اس کی، ایسے لوگ جو ہوتے ہیں۔ اور پھر ایک بات یہاں یہ سمجھنے والی کہ انسان اس راستے پہ جاتا کیوں ہے۔ انسان کے بشری اور دیکھیں فطرت کے جو تقاضے ہیں، نفسیات ہیں انسان کی، کہ جہاں انسان کھانے پینے کی اس کی ضرورتیں ہیں، بیسک چیزیں ہیں، وہاں پر انسان کو ایک ان کے اندر یہ بھی ہے کہ وہ چاہا جائے، محبت کرے، سکون حاصل کرے، تکمیل کرے، کیونکہ تعالیٰ نے ایسا بنایا ہے سسٹم کہ وہ رہبانیت سے غیر فطری زندگی نہ گزارے، تو اس کو ایک جوڑے کی، جیسے میں نے کہا، زوجین یا ایک ساتھی کی ضرورت ہے۔ تو وہ اگر وہ ناجائز حرام طریقے سے اس چیز کو پورا کر رہا ہے تو وہ زنا کی طرف جاتا ہے، چونکہ دیکھیں مرد اور دونوں کا تعالیٰ نے اس کے اندر اپوزٹ جو ہے، اس کے اندر کشش رکھی ہے، اٹریکشن ہے، چاہنے کی، طلب کرنے کی، محبت، الفت کی، رغبت کی، یہ ایک پازیٹیو وے میں۔ اور سب سے بڑی پیچھے ریزن کیا ہے؟ نسل بڑھانا۔ ایک کائنات میں ایک جوڑے کی شکل میں کیوں بنایا؟ ہر چیز کو تعالیٰ نے، آپ نباتات دیکھ لیں، حیوانات دیکھ لیں، درخت، ہر چیز جو ہے وہ ایک جوڑے کی ایک زوجیت اور ایک اس کے اندر ایک نسل بنانے کا ایک سسٹم بنایا ہے تعالیٰ نے۔ تو اسی جو کشش ہے، یہ جو آپس کی جو ان جوڑوں میں، یا انسان مرد اور عورت کی بات کریں تو اسی چیز کو عربی میں شہوت کہتے ہیں، اس کو شہوت کا مادہ، یعنی کہ نو شین ہا اور واو باپ نصرہ سے آتا ہے، شاہا یشو اور شہوتا، یعنی کہ شہوتاً جو ہوتا ہے، یعنی کہ چاہت دل میں رکھنا، خواہش کرنا، رغبت رکھنا، جیسے کھانے پینے کی ہوتی ہے۔ تو اصطلاحی میننگ میں انسان کی طبیعت میں جو ہے یہ وہ جسمانی جو فطرت یا جنت نے قوت رکھی ہے، جن چیزوں کو اسے پیدا کیا تاکہ اس کے اعلیٰ جو مقاصد ہیں، ٹارگیٹس ہیں، ان کو حاصل کیا، جیسے اولاد ہے، زندگی، میں نے کہا پاکیزہ زندگی وغیرہ وغیرہ۔ تو اب یہی شہوانی قوت جو ہوتی ہے، جو انسان کے اندر ہوتی ہے، وہ اس کی فطرت اور طبیعت میں ہوتی ہے۔ تو اس کے اب یہ ساتھ ساتھ کے لیے ایک ٹیسٹ اور آزمائش کے لیے بھی ہوتی ہے، یعنی انسانوں اور جانوروں میں دیکھیں بنیادی فرق کیا ہے کہ انسان کو شرم و حیا دی گئی، وہ اپنی شہوت کی جو قوت ہے، اس کو تقاضے جو ہے پورے کرنے کے لیے حلال طریقے سے اس کو کہا گیا ود ان باؤنڈری لمٹ میں اپنی پرائیویٹ لائف میں پورا کرے، اور اس کا صحیح اس قوت کا، اس خواہش کا صحیح متوازن اور بیلنس اس کا استعمال کرے، اپنے نفس کی تسکین کرے اور پاک کرے اپنے آپ کو حلال طریقے سے، یعنی نکاح کر کے۔ اب یہی انسان کو جو ہے طبعی، یعنی کہ جو قوت ہے، یعنی کہ اسلام منع نہیں کرتا کہ اس کو استعمال نہ کرے، لیکن یہ بھی اسلام کہتا ہے کہ بے لگام اپنی اس قوت کو نہیں چھوڑنا چاہیے، یعنی کہ مطلب کیا ہوا کہ آپ لسٹ میں پڑے ہیں، تسکین میں، یعنی انسان اور جانور میں کوئی فرق نہ رہے۔ تو پھر اس کے پیچھے آپ دیکھیں کہ اسلامک وے میں نکاح کرنا اور یہ جو ساری چیزیں بنائی گئی ہیں، کیا وجہ ہے؟ یہ ساری مسئلے تھے اسی وجہ سے تو ہیں کہ ایک پاکیزہ ایک انسانی جو معاشرہ، ایک سسٹم ہے، ایک یونٹ ہے جو فیملی کا، وہ بنایا جائے، ایک انسان کی ایک نسل چلے، ایک دوسرے سے الفت محبت رہے اور سکون حاصل کرے، اور ایک ماں باپ کا جو رشتہ اور تقدس ہوتا ہے، عظمت ہوتی ہے، یہ سب چیزیں آ جاتی ہیں۔ سورہ معارج آیت 30-29 میں دیکھیں، شرم گاہوں کی حفاظت کرنا، یعنی اپنی بیوی کے علاوہ کسی اور سے آپ نہ کریں، یعنی کہ زنا کی طرف نہ جائیں۔ تو اسی طرح اس قوت شہوت کو پورا کرنے کے لیے دیکھیں آپ
آپ اگر حرام طریقوں سے آتے ہیں جیسے جانوروں کی طرح فزیکل تعلقات زنا کرنا تو اس کو شدید طور پہ مذمت کی گئی ہے, کنڈیم کیا گیا ہے اور بہت بڑا گناہ ہے. بے شمار اس کے نقصانات انڈیویجول بھی ہیں, معاشرتی بھی ہیں. کنکلوژن کیا نکلتا ہے کہ یہ شہوت جو قوت ہے, یہ انسان کی جو کشش ہے, یہ جو لذت کی, یہ بظاہر خود بری نہیں ہے دیکھا جائے, لیکن اس کا استعمال اس کو برا بناتا ہے. جیسے اگر اسی طاقت قوت کو آپ جو ہے اسی کشش کو خواہش کو اگر آپ حلال طریقے سے نکاح کے ذریعے استعمال کرتے ہیں پازیٹیو وے میں تو یہ نیکی ہے, اور حرام طریقے سے زنا کے ذریعے کرتے ہیں تو یہ نیگیٹو برائی ہے اور معاشرے میں فساد ہے. اور یہی اصل ٹیسٹ ہے ان لوگوں کے لیے. اب اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے لیے عورتوں کو جو ہے مردوں کے لیے بڑی ایک وہ رکھا ہے, خوبصورت بنا کے رکھا ہے, شہوت کے لیے رکھا ہے بڑی, اور یہ بڑی آزمائش ہے. لیکن ساتھ ساتھ پھر اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بڑے واضح الفاظ میں بتا دیا قرآن پاک میں سورہ نور میں کہ ایک زانی مرد یعنی کہ جو زنا کرنے والا مرد یا عورت ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کے لیے ہی بنائے گئے ہیں, وہ ایک دوسرے سے ہی نکاح کر سکتے ہیں, شادی کر سکتے ہیں. مومن مرد اور عورت نہیں کر سکتے, کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ اگر ان کو پتہ ہے تو وہ ان سے نکاح نہ کریں. سورہ نور آیت 26 میں ہے کہ یہی بات کہ پاکیزہ مرد جو ہیں پاکیزہ عورتوں کے لیے اور پاکیزہ عورتیں مردوں کے لیے ہیں پاکیزہ, اور خبیث جو مرد ہیں یا خبیث عورتیں ہیں وہ ایک دوسرے کے لیے ہیں. وجہ کیا ہے کہ وہ ایک دوسرے کی عادتیں, ایک دوسرے کی اخلاقیات, ایک دوسرے کی بے حیائی وہ مومن مردوں کو زیب نہیں دیتی خبیث عورتوں کی. یعنی تو بات سمجھنے والی ہے کہ اب آج کل کے معاشرے میں اگر ہم دیکھیں تو مرد اور عورت جو ہے وہ جائز طریقے سے حلال طریقے سے اگر اپنی خواہشات پوری کرنا چاہتے ہیں تو سیدھا سمپل وے ہے نکاح کریں. مگر یہ نکاح جو ہے ہم آج کل کے دور میں دیکھتے ہیں بے انتہا مشکل ڈیفیکلٹ بنا دیا گیا ہے. رسم و رواج ہیں, کنڈیشنز ہیں, ڈیمانڈز ہیں, جہیز ہے, اسٹیٹس ہے, پیسہ, بہت ساری چیزیں ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں, تو ایک سادہ نکاح جو ہے بہت مشکل چیز بن جاتی ہے. اور نوجوان ایک ہوتا ہے اگر وہ پوری زندگی لگا کے پیسہ کماتا ہے تو اس کی شادی ہو جاتا ہے لیکن اس کی عمر نکل جاتی ہے, یا پھر وہ حرام طریقے سے کماتا ہے, یا پھر وہ غلط راستے پہ جاتا ہے, زنا کی طرف جاتا ہے, کیونکہ نکاح وہ کر نہیں پاتا کیونکہ ریکوائرمنٹس اتنی زیادہ ہوتی ہیں. تو آپ دیکھیں کہ ہماری سوسائٹی, معاشرہ, ہمارے جو حالات ہیں اس کے نفس جو ہے یعنی شہوت کو پورا کرنے کے لیے اگر ایک مرد کو ایک عورت کو صحیح راستہ نہیں ملے گا, یعنی کہ اس کو نکاح کا راستہ نہیں ملے گا, تو ڈیفینیٹلی وہ زنا کی طرف جائیں گے اور وہ بے حیائی کی طرف جائیں گے. تو یہ بات سمجھنے والی ہے کہ اتنی زیادہ ریکوائرمنٹ, اتنی لمبی چھوڑی شرائط, افسوس حرام کام جو ہے دیکھیں آپ کہ کتنے زیادہ کامن ہو گئے ہیں, اور حلال کام جو ہے یعنی کہ نکاح کرنا بہت مشکل بن چکا ہے. اور آپ دیکھیں کہ جو زنا کرنے والا بندہ ہوتا ہے اس کی اتنی زیادہ سختی اس کے پر آئی ہے کہ جب کوئی بندہ زنا کرتا ہے تو وہ اس میں مشغول ہوتا ہے تو اس کے اندر سے ایمان نکل کے اس کے اوپر آ جاتا ہے. یعنی کہ جب زنا سے فارغ ہوتا ہے تو پھر واپس اس کے اندر چلا جاتا ہے. تو اگر سوچیں کہ کوئی انسان زنا کی حالت میں اگر وہ مر جائے تو یعنی ایمان تو اس کے اندر ہے ہی نہیں, تو وہ کفر کی حالت میں مرا تو سیدھا جہنم میں. تو اس سیویئر گناہ کو, زنا کو سمجھنے کے لیے ہمیں بہت زیادہ ڈیپتھ چاہیے اور ہمیں غور کرنا چاہیے. اور اس کا سٹارٹنگ پوائنٹ میں نے بتایا کہ بے حیائی سے اور فحاشی سے شروع ہوتا ہے اور آنکھوں سے شروع ہوتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو پاک دامنی کی طرف اور رکھے اور زنا سے اور بے حیائی سے بچائے انشاءاللہ.